बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के मजबूर, महकूम, मज़लूम और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। हेलो पाकिस्तान। सबसे पहले बरादर मुस्लिम मुल्क तुर्किया और शाम से मेरे अजदाद आए। अफ़गानिस्तान के एक शहर में मज़ार शरीफ और वहाँ से फिर जो 3 बुज़ुर्ग थे वो मुख्तलिफ़ सिमत में गए। और ये दोनों जगह जो हैं शाम और तुर्किया, वहाँ पे बहुत बड़ा इंसानी अलमिया हुआ है। तकरीबन 1 सदी के बाद शाम में और 80 साल के करीब बाद तुर्किया में हज़ारों लोग अभी मलबे तले भी हैं और हज़ारों लोग जान से गए। अल्लाह ताला उनके जो लवाकिन हैं उनको ये सदमात बर्दाश्त करने की, जो जानी सदमा भी है, एक नफसियाती सदमा भी है और माली सदमा भी है, वो हिम्मत दे और इन दोनों मुल्कों को अल्लाह ताला हर तरह की आफात से, बला से पाकिस्तान समेत महफूज रखे, आमीन। दूसरी बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सियासी और कौमी मंजरनामा है उसमें IMF के ज़रिए से जो बर्बादी है उसका एक पहलू मैं आपको नया ताज़ा तरीन बताना चाहता हूँ। और वो ताज़ा तरीन पहलू क्या, मैं अभी बता देता हूँ आपको एक इशारा उसका, कि बिजली की कीमतें 50% यानी जिसका बिल 10,000 था वो बिल बैठे बैठे सिर्फ लिखने से 15,000 हो जाएगा, और जिसका लाख था वो बैठे बैठे सिर्फ लिखने से 1,50,000 हो जाएगा। और इसका इंडस्ट्री के ऊपर और जो प्रोडक्शन थोड़ी बहुत रह गई है उसके ऊपर आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा। एक ये IMF की बर्बादी जो जारी है उससे नतीजा निकला है। दूसरा जो IMF की बर्बादी है उससे नतीजा जो निकला है, और बर्बरियत मेरे मुंह से निकल रहा था वो मैंने फिर दोबारा वही लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया, बर्बादी और बर्बरियत कर रहा है जो बैठा हुआ हुक्मरान टोला, और बर्बादी IMF के ज़रिए से जो महंगाई आ रही है। अभी कर्ज़ मिला नहीं और महंगाई आ रही है, जब कर्ज़ मिलेगा महंगाई और बढ़ेगी, रमज़ान शरीफ आएगा और बढ़ेगी। ये जो दूसरी है वो क्या है, वो ये है कि दवाओं की जो कीमतें हैं, जो लाइफ सेविंग ड्रग्स होती हैं, जो आम दवाएं होती हैं, सर दर्द की हो गई, कोई और छोटी मोटी किसी बॉडी का डिसऑर्डर आए, अगर डिसऑर्डर की दवाई होगी, 300% उनकी कीमतों में इजाफा किया जाने लगा है। और ये किस कदर बेवफा लोग हैं उसके बारे में आज कामरान खान जो बड़े क्रेडिबल शो करते हैं दुनिया टेलीविज़न के ऊपर, उन्होंने आज एक ट्वीट की है। उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान में जो मदद कर रहे हैं शरीफों की, उनको उन्होंने कहा कि आपने देखा इन्होंने NRO तो लिया था मुशर्रफ से, लेकिन उसकी दुआ नहीं करने दी, और जो साथ वो मौलवी हज़रात जितने थे वहाँ मुखालफत करने वाली, ये सब जो बावर्दी मुशर्रफ को कहा आप सदर पाकिस्तान है। हालांकि बावर्दी शख्स को 2 साल चाहिए होते हैं, ये गवर्नमेंट सर्विस में हो, पब्लिक सर्वेंट हो, किसी जगह भी 2 साल चाहिए होते हैं आइन के मुताबिक। रिटायर होने के बाद 2 साल बाद वो आके बैठ सकता है। तो मुझे किसी का शेर याद आ रहा था इस पर कि पढ़ी नमाज जनाजे की तेरी गैरों ने, मरे थे जिनके लिए वो रहे वज़ू करते। अब इसका जो तीसरा पहलू है वो ये कि शाह महमूद के हवाले से एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है, जो SMQ हम उनको कहते हैं, मेरे तो पुराने दोस्त हैं, हम इकट्ठे रहे बड़ा लंबा अरसा PPP में। तो शाह महमूद कुरैशी ने ऐलान किया है कि वो जेल भरो तहरीक का जो ही टाइम अनाउंस करेगा, इमरान खान शेड्यूल देगा, तो वो मुल्तान में अपना नाम जो मुकामी तंजीम है उसको ऑफ़र करेंगे गिरफ़्तारी के लिए कि मेरा नाम हाजिर है और मैं गिरफ़्तारी देने के लिए सर फहरिस्त हूँ। ये जो लोग कह रहे थे ना कल जो मैंने बात की थी आपके साथ कि जी तैयारियाँ क्या हैं, तैयारियाँ इस कदर हैरान कुन हैं कि जब आप देखेंगे तो इंशाअल्लाह जो जमहूरियत चाहने वाले लोग हैं, पाकिस्तान चाहने वाले लोग हैं, पाकिस्तान का इस्तेकाम और माशी तरक्की चाहने वाले लोग हैं, उनको उम्मीद की एक नई किरण नज़र आएगी जेल भरो तहरीक के ज़रिए से। दूसरा पहलू जो है वो अदालतें भर गई हैं इमरान खान के ख़िलाफ़, थाने भर गए इमरान खान के ख़िलाफ़, तफ्तीशी इदारे भर गए इमरान खान के ख़िलाफ़। जो कारखाना पीछे कहीं लगा हुआ है ना नज़र आने वाला, जहाँ से मुकदमात निकल रहे हैं, और ऐसे लोग जिनको कोई जानता ही नहीं है, जिनका कोई अता पता भी किसी जगह के नहीं है, उनके ज़रिए से मुकदमा फ़ाइल होता है और वो चल पड़ता है मुकदमा। और एक जो इमरान खान के हवाले से केस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसमें चीफ जस्टिस ने 3 रुकनी, एक उसमें अरबाब साहब को डाला है और जस्टिस कैनी साहब को डाला है और ख़ुद हैं आमिर फ़ारूक साहब।
اس مقدمے کے حوالے سے میں دلچسپ بات آپ کو بتاؤں، 2018 میں یہ ساری جگہ مقدمہ اس پہ عمران خان کی نائل ہی مانگی گئی، جو عدالتوں نے ان کے منہ کے اوپر ماری موڑ کے، اور وہ جو مقدمہ ہے اس مقدمے کے حوالے سے خاص بات یہ ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہوا ہے کہ جو شخص لے کے آتا ہے پٹیشن، وہ پہلے اپنا لوکس اسٹینڈائی ثابت کردہ ہے کہ میں کس طرح سے متعلقہ فریق ہوں. یعنی ان کے خیال میں کوئی خاتون ایسی ہے جس کے یہ پتہ نہیں نانا ہے یا دادا لگتے ہیں یہ، کہ جو کہتے ہیں کہ جی ان کا یہ رشتہ ہے، فلاں تعلق ہے عمران خان کے ساتھ. تو پہلے یہ تو بتائیں ان کا کیا تعلق ہے. اگر نہ تعلق ہو تو طاہر القادری کیس لگتا ہے اور اس کو فوراً کیس کو خارج ہو جانا چاہیے تھا. میں ایز اے جورسٹ بتا رہا ہوں، ناٹ ایز اے پارٹی. دوسرا جو ہے، اس طاہر القادری کے بعد پھر ایک لائن لگ گئی کہ لوکس اسٹینڈائی کے علاوہ آپ بتائیں گے آپ ایگریوڈ کس بات سے ہیں. خاتون بالغ ہے، اس نے کوئی مقدمہ نہیں کیا، اور اس کے ماموں یہاں جو لگے ہوئے ہیں وہ لوگوں کو ماموں بنانے کے لیے انہوں نے مقدمہ دائر کر دیا. اس طرح کے مضحکہ خیز، ایسا ایک مضحکہ خیز کیس اور اسلام آباد میں چل رہا ہے جو توشہ خانہ کا کیس ہے. اس میں توشہ خانہ کے کیس میں آج فرد جرم عائد کرنے کی کوشش کی گئی الیکشن کمیشن کی طرف سے. الیکشن کمیشن آج اتنا ایکسپوز ہوا ہے، ساری دنیا کے سامنے ننگا ہو گیا الیکشن کمیشن کا رویہ، کہ وہ کس طرح دشمنی اور کس طرح نیم کالنگ اور کس طرح بیڈ ماؤتھنگ عدالت کے اندر جو نمائندے تھے الیکشن کمیشن نے انہوں نے کیا عمران خان. وہ یعنی وہ جتنا بھی وہ کہتے ہیں نا کوزے کے اندر جو گند ہوتا ہے وہ کبھی کوزے سے چھلک کے باہر آ جاتا ہے. تو آج ان کے اندر جو اناد بھرا ہوا تھا وہ سارا کا سارا باہر آ گیا. یہ کیوں ہو رہا ہے سارا؟ جو میں نے بتایا کہ یہاں ڈھیر لگ گیا مقدمات کا، تفتیشوں کا ڈھیر لگ گیا، کسی جگہ اور ڈھیر پڑا ہوا ہوگا. وہ صرف ایک اس وقت سارے لوگ وہ جو امریکہ کو خوش کر رہے ہیں. اب تو خیر سے اس گورنمنٹ کا یوکرین کی جنگ میں بھی نام آ گیا. ہندوستان ٹائمز کی سٹوری ہے وہ، چونکہ ہندوستان ٹائمز سے چھپی ہے اس لیے میں یہاں اس کو کوئی کریڈیبلٹی دینے کے لیے اپنے شو میں شامل نہیں کرنا چاہتا، لیکن وہ پڑھنے والی ہے. پھر جو رشین امبیسڈر کیا کہہ رہا ہے اس گورنمنٹ کے بارے میں، وہ بھی پڑھنے والی سٹوری ہے. رشین امبیسڈر جو وہاں ہے. اور پھر چین تو علیحدہ رہ گیا، امریکہ تو علیحدہ رہ گیا. جو روس ہے اس کے ساتھ انڈیا مل کے انہوں نے ایک جوائنٹ کانفرنس کیا، اس کی تفصیلات بھی پڑھنے والی ہے. یہ ضرور آپ گوگل کر کے پڑھ لیجیے گا. اب یہ ایک میں نے آپ کو بتا دیا یہ توشہ خانہ کا کہ وہ وہاں پہ کس طرح سے یہ ننگے ہوئے، اور ساتھ یہ کہ وہاں فرد جرم عمران خان پہ عائد نہیں ہو سکی. دوسرا یہ ہے کہ جو زمان پارک ہے اس وقت وہ ایپی سینٹر ہے. وہ ساری جو بھی پاکستان کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے وہاں سے جو آئین کی بالادستی، قانون کی بالادستی کے لیے اور لوگوں کی حقیقی آزادی کے لیے اور فوری الیکشن کے لیے 60-62 دن رہ گئے ہیں، فوری طور پہ الیکشن ہونے چاہیے، اس کا تاریخ کا اعلان دیا جانا چاہیے، جو زمان پارک مرکز بنا ہوا ہے. اب یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سارے کے سارا جتنا کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے دو اسباب ہیں. ایک طرف کچھ طاقتور لوگ ہیں جن کو آپ مقتدر ایلیٹ، اشرافیہ تو میں نہیں کہہ سکتا، آئی ایم سوری، کرمنلز کو کون اشرافیہ کہہ سکتا ہے. تو جو مقتدر 30 سے 40% لوگ یا 30 سے 40 پرسنز یا 50% زیادہ سے زیادہ 30 سے 50 کے درمیان کے جو لوگ ہیں ان کا سارے وسائل کے پاکستان کے اور سارے معاملات پہ ان کا قبضہ ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو ہٹایا جائے. اور ہم کیا چاہتے ہیں؟ تم ہٹاؤ ہم لائیں گے عمران خان، تم ہٹاؤ ہم لائیں گے عمران خان، تم ہٹاؤ ہم لائیں گے عمران خان انشاءاللہ العزیز. یہ ہے وہ جنگ جس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کو انہوں نے بٹھا دیا. ایک طرف عوام کی ضد ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم ہٹائیں گے، لوگ کہتے ہیں تم ہٹاؤ ہم لائیں گے عمران خان. اور دوسری طرف وہ جو مقتدر اشرافیہ کے 30 سے 50 کے درمیان لوگ ہیں وہ پاکستان کی معیشت، معاشرت، سیاست، آئین، ریاست، سلطنت، عوام، بیمار، بے روزگار، ان کا مسئلہ نہیں ہے. ان کا صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہم نہیں آنے دیں گے. لوگ کہتے ہیں ہم لائیں گے عمران خان، انشاءاللہ آئے گا پاکستان پائندہ باد.